आका मेरियां अखियां मदीने विच रह गईयां। मदीना शरीफ में कोई ऐसा यादगार वाक़या नबी करीम के रोज़े मुबारक पर? बड़ी बातें होती हैं राज वाली, ये बताई नहीं जाती। बिलीव करें कि उसी वक्त एक सफ़ से मोबाइल टून मेरी बजी, मोहम्मद के ग़ुलामों का फन मेला। इससे दूसरी सफ़ से मोबाइल टून बजी, फिर तीसरी सफ़ से मोबाइल टून बजी, पीछे को 5-7 मोबाइल टूने यकदम उस वक़्त बजी। नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। मेरा दिल है कि एक एकेडमी बनाऊं जहां कुरान और नात की तालीम दी जाए। आज हमारे साथ एक पाकिस्तान के लेजेंड सना खान मुस्तफ़ा, जो लाखों करोड़ों लोगों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातिया कलाम से उनके दिलों को मनव्वर करने वाली शख्सियत शहबाज कमर फरीदी बरतानिया के निजी दौरे पर आए हुए हैं। आइए आज इनसे बात करते हैं। शहबाज भाई, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, और बड़ी खुशी हुई है आपको एक बार फिर देखकर यहाँ पर। आपका ये सफ़र किस तरह शुरू हुआ? ये सफ़र तो बचपन से ही हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के दरबार से ही मेरा आगाज़ हुआ, और वालिद गिरामी की दुआओं से, वालिदैन की दुआओं से नात पढ़ते हुए अल्हम्दुलिल्लाह 30 साल 35 साल गुजर गए। तो स्कूल में, फिर कॉलेज में, फिर इसी तरह कुछ मुकाबले थे, वो विन किए हैं, तो फिर ज़ौक़ शौक़ और बढ़ता गया। फिर आप जैसी मोहब्बत वाली शख्सियात और यहाँ यूके यूरोप लोगों ने फिर बुलवाना शुरू किया। कोई ऐसी कलाम सुनाएं जो सबसे आपको जो मशहूर हुई है, जो लोगों ने बहुत पसंद की हो। 2 ऐसे कलाम जो कि यादगार हुए हैं, जो हर दिल की तर्जमानी करते। एक तो हमारा ईमान है कि मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता, और जो मदीना शरीफ जाता है आशिक, और जब वहाँ से लौटता है तो शायर ने उसके दिल का हाल यूँ लिखा है। आका मेरियां अखियां मदीने विच रह गईयां, मुक गया वीज़ा ते जुदाइयां फिर पै गईयां। आका मेरियां अखियां मदीने विच रह गईयां, आब ज़मज़म पींदे रहियां, सुख नली उत्थे जींदे रहियां। तेरे दर दी चौकट दे असां ते सग सदिंदे पयां, मंगियां मुरादां जो भी चोली मेरी पै गईयां। आका मेरियां अखियां मदीने विच रह गईयां। माशाल्लाह, बहुत खूब। शहबाज भाई, ये बताइएगा कि आपने मदीना शरीफ की बात की है। अब मदीना शरीफ में आपकी काफ़ी हाज़िरी होती है। आप अमूमन ये भी सुनने में आया है कि आप अपनी ईद जो है वो मदीना शरीफ में अमूमन कोशिश करते हैं। तो मदीना शरीफ में कोई ऐसा यादगार वाक़या नबी करीम के रोज़े मुबारक पर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हुज़ूर के बच्चों का सदका मुझे 25-26 साल हो गए हैं जाते हुए, और ईद सरकार के कदमों में करता हूँ। वहाँ का एक वाक़या जो यादगार है, ये बड़ी बातें होती हैं राज वाली, ये बताई नहीं जाती। लेकिन आपको क्या बताऊं कि एक दफ़ा ऐसे ही मैं हुज़ूर के कदमों में बैठा था सरकार की बारगाह में। वैसे मेरे दिल में आया, ख्याल आया कि या रसूलल्लाह, आप कैसे नाते सुनते हैं। यानी कि मैं अपनी इंसान के अंदर दिल की मैं सोच रहा हूँ कि सरकार हमें सुनते हैं, कोई तवज्जो हमारी तरफ हो जाए, निगाह करम हमारी तरफ हो जाए। तो बिलीव करें कि उसी वक्त एक सफ़ से मोबाइल टून मेरी बजी, मोहम्मद के ग़ुलामों का फन मेला। इससे दूसरी सफ़ से मोबाइल टून बजी, फिर तीसरी सफ़ से मोबाइल टून बजी, पीछे को 5-7 मोबाइल टूने यकदम उस वक़्त बजी। तो मेरे पे वो ऐसी कैफियत आ गई। मैंने तो वैसे दिल में सोचा कि सरकार आप सुनते कि नहीं, लेकिन उस वक्त मोबाइल टून इधर से बजी, तो मैंने कि सरकार सुन रहे हैं, तवज्जो है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरे मालिकों का करम है, करोड़ा शुक्र है।
میں چاہوں گا کہ شہباز بھائی آپ کی ایک کہتے ہیں عموماً کہ میاں محمد بخش عارف کھری کے کلام ہم بہت پسند کرتے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ ان کے کلام کو آپ پیش کریں۔ مولا سارے کہندے تیرا تیرا میں بھی آکھاں تیرا، تیرا تے مولا کچھ نہیں جانا، کدے تو بھی کہہ چھڑ میرا، رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا، جے ایک قطرہ بخشے مینوں کم بن جاندا میرا، بھائی بھائیاں دے او درد ونڈاندے، پائی پائیاں دیاں باواں، باپ سراں دے تاج محمد، ماواں ٹھنڈیاں چھاواں۔ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ آپ کے استاد کون ہیں جنہوں نے باقاعدہ آپ کو نعت سکھائی؟ ابتدائیہ تو میں نے اپنے والد صاحب سے ہی سیکھا ہے، اور اس کے بعد زیادہ تر جو میں سنتا رہا ہوں استاد نصرت فتح علی خان صاحب کو، میر علی، شیر علی، اقبال جو ہیں، ان سے میرا بڑی محبت رہی ہے، استاد راحت فتح علی خان صاحب سے۔ تو نعت میں اس وقت محمد علی زوری صاحب، لاج یوسف محمد صاحب، وہ میرے فیورٹ رہے، ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ پھر اس فیلڈ میں رہ کر ایک علیحدہ ایک علم ہے وہ سیکھنا ہے، وہ اختر صدیدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ پردہ فرما گئے، اور عبدالجبار قادری صاحب، ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا۔ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، قبلہ زوری صاحب، محمد صاحب، ان کے درجات بلند فرمائے، ان سے بہت اس فیلڈ میں رہ کر بہت کچھ سیکھا ہے۔ اور ظاہر ہے جو فیلڈ میں آپ کو اتنی پہچان ہونی چاہیے کہ سر کا استعمال کس طرح کرنا ہے، کلام کا انتخاب کس طرح کرنا ہے، جو محافل ہے وہاں پڑھنا کیا ہے، وہاں انتخاب کیسے کرنا ہے، یہ تو تجربے سے آتا ہے اور استادوں کی قدم بوسی کرنے سے آتا ہے۔ استادوں کی قدم بوسی سے۔ سو آپ کی کوئی ایسی کوئی اکیڈمی جو آپ فیوچر میں کچھ بنائیں، جو ہمارے نوجوان عموماً بہت سارے نوجوانوں کا شوق ہوتا ہے، شہباز قمر افریدی اور بھی نعت خوانوں کے نام جو چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی، جو آپ کی سپورٹ جن کو مل سکے، اس حوالے سے شہباز بھائی میں چاہوں گا کہ آپ مختصر سا۔ ابھی انشاءاللہ پہلے تو ذرا بیزی رہے ہیں، اس طریقے سے نہیں ہو سکا۔ انشاءاللہ ابھی مستقبل میں میرا دل ہے کہ ایک اکیڈمی پاکستان لاہور میں کوشش کر رہا ہوں کہ وہاں جگہ میں نے ویسے لی ہے، وہاں بناؤں جہاں قرآن اور نعت کی تعلیم دی جائے۔ ایک دو جملے کہہ دیں کہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی۔
جی آپ نے باتیں سنی پاکستان کے نامور ثنا خان شہباز قمر فریدی کی. ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں پڑھتے رہیں گے, لوگوں کے دلوں کو منور کرتے رہیں گے. آپ دیکھتے رہیں سنو ڈیجیٹل.